नाज़रीन इकराम, आज हम आपको लेकर चलते हैं उस मुबारक सफ़र की तरफ। वो सफ़र जिसने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दिलों को बदल दिया। वो सफ़र जिसमें इश्क था, कुर्बानी थी, आंसू थे, इबादत थी और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेमिसाल मोहब्बत थी। ये सिर्फ एक सफ़र नहीं था, ये ईमान की मेराज थी। ये वो मुबारक हज था जिसे दुनिया हजतुल विदा के नाम से जानती है। वो हज जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को आखिरी नसीहतें फरमाई। वो हज जिसमें लाखों दिल लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाओं से गूंज उठे। चलिए आज हम उसी अजीम वाक़े को इब्तिदा से लेकर इंतहा तक सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दी नॉलेज ऑफ इस्लाम में आपको खुश आमदीद। 10 हिजरी का साल था। मदीना मुनव्वरा की फ़िज़ा में सुकून था। मुसलमान अरब के कोने कोने तक फैल चुके थे। इस्लाम का परचम बुलंद हो चुका था। एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के दरमियान ऐलान फरमाया, लोगों इस साल हम हज के लिए जाएंगे। ये सुनते ही मदीना की गलियां खुशी से भर गईं। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा दौड़ते हुए अपने घरों में गए और अपने घर वालों से फरमाने लगे, तैयार हो जाओ, हम अल्लाह के रसूल के साथ हज पर जा रहे हैं। हर तरफ एक ही चर्चा था, हम नबी के साथ बैतुल्लाह देखेंगे। किसी की आंखों में आंसू थे, किसी के दिल में बेकरारी। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम जानते थे कि ये सफ़र आम सफ़र नहीं होगा। ये अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इबादत का सफ़र था। मदीना मुनव्वरा में अजीब सा मंजर था। ऊँट तैयार किए जा रहे थे, ज़्यादा सफ़र बांधा जा रहा था, घर वालों को वसीयतें की जा रही थी। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपने ऊँट को तैयार कर रहे थे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपनी तलवार और सामान दुरुस्त कर रहे थे। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा गरीबों में खर्च कर रहे थे और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बार बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैमे की तरफ देखते रहे और सोचते रहे कि काश ये सफ़र कभी ख़त्म ना हो। आखिर वो दिन भी आ गया। ज़ुल्क़दा के आखिरी दिन थे। फजर की नमाज के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी से बाहर तशरीफ़ लाए। हज़ारों सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द मौजूद थे। उस वक्त हर चेहरे पर नूर, हर ज़ुबान पर दरूद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इहराम बांधा और फिर बुलंद आवाज़ से फरमाने लगे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। ये अल्फाज जैसे ही फ़िज़ा में बुलंद हुए, हज़ारों सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा भी पुकार उठे, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। मदीना की ज़मीन कांप उठी। फरिश्ते भी आसमानों से ये मंजर देख रहे थे। काफिला आहिस्ता आहिस्ता मदीना से रवाना हुआ। ऊँटों की घंटियाँ बज रही थीं, सहरा की हवाएं चल रही थीं और हर तरफ तलबिया की आवाज़ें थीं, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी कस्वा पर सवार थे। सहाबा किराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहब्बत भरी नज़रों से देख रहे थे। कोई आगे चल रहा था, कोई पीछे, लेकिन हर दिल सिर्फ एक चीज़ चाहता था, बस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते रहें। दिन के वक्त सूरज तपता, रेत जलती, लेकिन सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के कदम नहीं रुकते। रात को काफिला आराम करता, आसमान पर सितारे जगमगाते और सहाबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द बैठ जाते। कोई कुरान पढ़ता, कोई दुआ मांगता, कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें सुनता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को हज के मसाइल सिखाते और फरमाने लगे, लोगों मुझसे अपने हज के तरीके सीख लो। सहाबा हर लफ्ज़ दिल में महफूज करते जा रहे थे। कई दिनों के सफ़र के बाद पहाड़ नज़र आने लगे। मक्का करीब था। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगे। किसी की आंखों से आंसू बह रहे थे। आखिर वो लम्हा आया जब बैतुल्लाह की झलक नज़र आई। नाज़रीन ज़रा सोचिए वो मंजर कैसा होगा। काबतुल्लाह सामने था, वो घर जिसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया, वो घर जिसकी तरफ मुसलमान दिन रात रुख करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू बहने लगे।
صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رونے لگے۔ ہر زبان خاموش تھی، صرف دل دھڑک رہے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی اور بیت اللہ کی طرف بڑھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر اسود کی طرف اشارہ فرمایا اور خانہ کعبہ کا طواف شروع کیا۔ ہزاروں صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے اور ہر طرف اللہ اکبر کی صدا سنائی دے رہی تھی۔ بیت اللہ کے گرد محبت کا سمندر بہہ رہا تھا۔ کسی کے آنسو رک نہیں رہے تھے۔ کوئی دعا مانگ رہا تھا، کوئی اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا تھا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صفا پہاڑی کی طرف گئے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوڑی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہم وہیں سے شروع کریں گے جہاں سے اللہ نے شروع فرمایا۔ صحابہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سعی کرنے لگے۔ صفا سے مروہ، مروہ سے صفا، یہ صرف دوڑ نہیں تھی، یہ قربانی کی یاد تھی۔ 8 ذو الحج کے دن قافلہ منا کی طرف روانہ ہوا۔ چاروں طرف لاکھوں مسلمان تھے اور ہر طرف تلبیہ، ہر طرف عبادت، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار دعا کرتے۔ صحابہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ دیکھ کر عبادت سیکھتے۔ 9 ذو الحج، وہ دن جسے حج کا سب سے بڑا رکن کہا جاتا ہے، میدان عرفات انسانوں سے بھر چکا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبل رحمت کے قریب کھڑے ہوئے۔ آسمان صاف تھا، ہوا خاموش تھی، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ عظیم خطبہ دیا جسے خطبہ حجۃ الوداع کہا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگوں میری بات غور سے سنو، شاید اس سال کے بعد میں تم سے یہاں نہ مل سکوں۔ یہ سنتے ہی صحابہ کے دل کانپ اٹھے، آنکھیں بھر آئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، کسی عربی کو اجمی پر اور کسی گورے کو کالے پر فضیلت نہیں، فضیلت صرف تقویٰ سے ہے۔ عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو۔ سود ختم کر دیا گیا، مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ صحابہ کرام خاموشی سے سن رہے تھے، ہر لفظ دل میں اتر رہا تھا۔ اسی دن اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ آیت سن کر رونے لگے۔ لوگوں نے پوچھا، اے عمر آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، کمال کے بعد زوال آتا ہے اور مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وقت قریب ہے۔ غروب آفتاب کے بعد قافلہ مزدلفہ روانہ ہوا۔ رات تاریک تھی، آسمان ستاروں سے بھرا ہوا تھا۔ صحابہ کرام کھلے آسمان کے نیچے سوئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت میں مصروف رہے۔ صبح ہوئی تو قافلہ منا واپس آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیطان کو کنکریاں ماری اور فرمانے لگے، اپنے حج کے طریقے مجھ سے سیکھ لو۔ صحابہ کرام بھی کنکریاں مارنے لگے، ہر کنکری گویا شیطان کے خلاف اعلان تھی۔ پھر قربانی کا وقت قریب آیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ہاتھوں سے قربانی فرمائی، اونٹ ذبح کیے گئے۔ صحابہ کے دل اللہ کی محبت سے بھر گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا فرما رہے تھے۔ اس کے بعد صحابہ نے سر منڈوائے، کوئی رو رہا تھا، کوئی دعا مانگ رہا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ سر منڈوانے والوں پر رحم فرما۔ صحابہ نے پوچھا، اور بال کتروانے والوں پر؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا، سر منڈوانے والوں پر رحم فرما۔ تیسری بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بال کتروانے والوں کے لیے بھی دعا فرمائی۔ حج کے دن ختم ہونے لگے، صحابہ کے دل اداس تھے، انہیں محسوس ہو رہا تھا یہ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری حج ہے۔ ہر صحابی کوشش کرتا کہ زیادہ سے زیادہ وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب گزارے۔ آخر قافلہ واپس مدینہ کی طرف روانہ ہوا۔ مکہ پیچھے رہ گیا، لیکن دل وہیں رہ گئے۔ صحابہ کرام خاموش تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی گہری سوچ میں تھے، گویا وقت قریب تھا۔ اور پھر چند مہینوں بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ مدینہ رو پڑا، صحابہ کرام ٹوٹ گئے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان نہ دے سکے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقین نہ کر سکے،
हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाने लगे, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत करता था वो जान ले कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात पा चुके हैं, और जो अल्लाह की इबादत करता है तो अल्लाह हमेशा ज़िंदा है। नाज़रीन इकराम, हजतुल विदा सिर्फ एक हज नहीं था, ये पूरी उम्मत के लिए आखिरी नसीहत थी। ये मोहब्बत का पैगाम था, ये मुसावात का पैगाम था, ये तकवा का पैगाम था। आज भी जब लाखों मुसलमान लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहते हैं तो ऐसा लगता है जैसे वही काफ़िला फिर जिंदा हो गया हो। अल्लाह ताला हमें भी सच्चा इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता फरमाए और बार बार अपने घर की हाज़िरी नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। सब्सक्राइब।